नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामईन अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपको बताना है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीबों की कैसे हौसला अफजाई फरमाई। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमा तौहीद बुलंद फरमाया, लोगों को कलमे की तरफ बुलाया, उस वक्त ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले ज्यादातर गरीब लोग थे, या तो गुलाम थे या गरीब थे। तो जो अरब के रईस और सरदार थे उनको ये बात पसंद नहीं थी। एक शख्स था, वलीद बिन मुगीरा उसका नाम था। वो कहता था कि मैं ज्यादा अक्लमंद था, मेरे पास ज्यादा पैसे थे, तो चाहिए था कि नबी मुझे बना दिया जाता। हालांकि उसमें गुरूर और तकब्बर इतना था, तो ये चीजें अल्लाह ताला को पसंद नहीं थी। पहले तो उसने ये बात की, दोबारा वो कहने लगा, अच्छा अगर नबूवत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिल ही गई है तो फिर हमारी शर्त ये है कि इनके पास गरीब और गुलाम बैठे होते हैं, इनको ये पीछे कर दें तो मक्के के सरदार फिर हजरत मोहम्मद पे फिर ईमान लेके आएंगे। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा दिया, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमाई। अल्लाह फरमाते हैं, वला तत्रुदिल्लज़ीना यदऊना रब्बहुम बिलगदाति वल अशिशी युरीदूना वजहा। अल्लाह ताला कहते हैं, नहीं नहीं, ये जो मेरे बंदे हैं जो अल्लाह ताला को सुबह शाम पुकारते हैं और उसकी रजा चाहते हैं, इनको अपने पास से दूर ना करना। तो जो अल्लाह ताला को सुबह शाम पुकारते थे और उसकी रजा जोई हर अमल में मद्देनजर रखते थे, ये वही गुलाम और गरीब थे जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीबों की बहुत हौसला अफजाई फरमाई। आपने फरमाया, दीन गरीबों से शुरू हुआ था और गरीबों में ही रह जाना है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले ज्यादातर गरीब थे और लोग हैरान होते थे, कहते थे ये कैसा सिलसिला है कि एक ही चटाई पर गुलाम भी बैठे हैं और नबियों के सरदार भी बैठे हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ऊंच नीच का फर्क खत्म कर दिया। ये रंगो नस्ल का फर्क खत्म करने के लिए ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। आपने जो अल्लाह ताला का इरशाद है कि इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह के नज़दीक वही मुअज़्ज़ज़ है जो परहेजगार है। आपने भी यही मियार रखा कि जो परहेजगार होगा वही सबसे आगे होगा, चाहे वो हबशा से आया हुआ बिलाल है, चाहे वो फारस से आए हुए सुलेमान फारसी हैं, चाहे वो रूम से आए हुए गुलाम सुहेब हैं। तो जिनको अल्लाह ने तकवा अता फरमाया वही सबसे ज्यादा मेरे नबी के करीब हो गया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फकर को तरजीह दी और आपने फरमाया ये कि मैं फकर को इख्तियार करता हूँ। आपने एक बार हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से फरमाया था, ए आयशा, अगर मैं चाहूँ तो सोने के पहाड़ मेरे साथ चलें, लेकिन फरमाया दुनिया काफिरों के लिए है, मोमिनीन के लिए आखिरत है। मोमिनीन के लिए आखिरत है और काफिरों के लिए दुनिया है। और आपने इसीलिए इरशाद फरमाया कि क़यामत का दिन जब आएगा तो सबसे पहले कब्र से मुझे उठाया जाएगा। ये बात करके आपने फरमाया वला फखरा, फरमाया मुझे इस बात पर फख्र नहीं है कि सबसे पहले मुझे उठाया जाएगा। फिर फरमाया हशर के दिन तमाम अंबिया की, सारी दुनिया की तमाम वलियों नबियों की सिफारिश मैं करूंगा, वो शफात कुबरा का हक मुझे दिया जाएगा। यूं फरमा के अपन फरमाया वला फखरा, लेकिन मुझे इस चीज पर फख्र नहीं है। फिर फरमाया हौज़े कौसर का पानी सिर्फ मुझे दिया जाएगा, बाकी अंबिया में से किसी को भी हौज़े कौसर नहीं दिया जाएगा, हौज़े कौसर सिर्फ मुझे दिया जाएगा। यूं इरशाद फरमा के फिर फरमाते हैं वला फखरा, कि मुझे इस चीज पर फख्र नहीं है। यूं कह के फिर फरमाते हैं अल फक्र फखरी, मेरा फख्र तो फक्र है, ये जो गरीबी मैंने चुन ली यही मेरा फख्र है। और ये फकर जो है मेरे नबी का इख्तियारी था। आपने खुद अल्लाह ताला से कहा, अल्लाह ताला मुझे गरीबी में रख, मुझे एक दिन दे ताकि तेरा शुक्र अदा करूं, और एक दिन ना दे ताकि मैं सब्र करूं और सब्र का भी सिला पाऊं और शुक्र का भी सिला पाऊं। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
یہ جو اخلاق حسنہ عطا فرمایا، آپ نے غریبوں کی بہت زیادہ حوصلہ افزائی فرمائی، اور پھر آپ نے اپنے صحابہ کی بھی یہی تربیت فرمائی۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے عظیم الشان صحابی بھی حضرت بلال حبشی کو سیدنا بلال کہا کرتے تھے، سیدنا بلال کہا کرتے تھے، اتنی عزت کے ساتھ بلاتے تھے۔ اسی طرح ایک بار ایسے ہوا کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ غفار قبیلے کے سردار تھے اور بہت دولت مند تھے، اور ان کا جھگڑا ہوا ہے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ۔ بات کرتے کرتے بات بڑھ گئی تو ابو ذر غفاری حضرت بلال کو کہنے لگے کہ چپ کر جا کالی ماں کے بیٹے۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں بیٹھے رو رہے تھے۔ یہ بات سن کے آپ کو بڑا دکھ ہوا اور آپ رونے لگ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مسجد آئے ہیں تو آپ نے حضرت بلال حبشی کو دیکھا اور پوچھنے لگے بلال کیا ہوا، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے مجھے ابو ذر غفاری نے کالی ماں کا بیٹا کہا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال حبشی کو سینے سے لگایا اور کہنے لگے بلال رویا نہ کر، پریشان نہ ہو، اگر تجھے کوئی کالی ماں کا بیٹا کہے تو اس کو کہہ دینا کہ میں جس کا غلام ہوں اس کی بھی ماں کالی تھی۔ اور پھر فرمایا اے میرے صحابیوں، ایک میری ماں آمنہ تھی جو کہ بڑی گوری تھی اور جن کا سرخ اور سفید رنگ تھا، اور فرمایا میری ماں آمنہ کے بعد مجھے میری ماں ام ایمن نے پالا تھا جو کہ کالے رنگ کی تھی۔ تو کہنے لگے اسی لیے حضرت بلال حبشی کو کہا کہ اگر تجھے کوئی کہے کالی ماں کا بیٹا تو کہہ دینا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، میں جس کا غلام ہوں اس کی بھی ایک ماں کالی ہے اور ایک گوری ہے، مجھے اس میں کوئی عیب نہیں نظر آتا کہ میری ماں کا رنگ کالا تھا۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری کو بلایا اور ان کو کہنے لگے ابو ذر، آپ کے اندر جو زمانہ جاہلیت میں اکڑ اور غرور تھا کیا وہ ابھی تک ختم نہیں ہوا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا ہے تو اس کے بعد بھی کیا وہ اکڑ نہیں گئی؟ تو ابو ذر غفاری کہنے لگے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے ہاتھ باندھے اور کہنے لگے یا رسول اللہ آپ ناراض نہ ہوں، بلال کے ساتھ میں نے زیادتی کی ہے، میں خود بلال سے معافی مانگ لیتا ہوں۔ یوں کر کے حضرت ابو ذر غفاری حضرت بلال حبشی کے پاس گئے۔ اس وقت حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے تھے مسجد نبوی کے باہر، سڑک میں کھڑے تھے۔ حضرت ابو ذر غفاری جو کہ غفار قبیلے کے سردار ہیں وہ زمین پہ لیٹ گئے اور اپنا چہرہ حضرت بلال حبشی کے قدموں کے پاس رکھا اور کہنے لگے بلال میرے چہرے کے اوپر اپنا پاؤں مار، میرا چہرہ روند تاکہ میرا غرور تکبر ختم ہو۔ واقعی ابو ذر میں ابھی غرور و تکبر ختم نہیں ہوا۔ تو حضرت بلال حبشی آگے بڑھے اور ابو ذر غفاری کو اٹھایا اور کہنے لگے نہیں، آپ میرے بھائی ہیں، میں نے آپ کو معاف کیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت ابو ذر غفاری نے بتایا یا رسول اللہ آپ بھی مجھ سے راضی ہو جائیں، بلال کو میں نے راضی کر لیا ہے۔ اسی طرح ایک صحابی تھے حضرت عبداللہ بن ام مکتوم ان کا نام ہے، جو کہ نابینا تھے۔ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے کے لیے مسجد نبوی میں آئے۔ آپ کوئی دین کی کوئی بات سیکھنے کے لیے آئے تھے، کچھ سوچ کے آئے تھے کہ میں نے یہ مسئلہ پوچھنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ جب آپ آئے ہیں تو اس وقت آپ کے پاس ایک وفد آیا ہوا تھا، کافروں کا ایک بہت بڑا وفد تھا جس میں بڑے امیر لوگ تھے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے۔ کیونکہ عبداللہ بن ام مکتوم نابینا تھے اور آپ کو نظر نہیں آتا تھا، آپ کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کون بیٹھا ہے، تو آپ جا کے ایک طرف بیٹھ گئے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کہا اور پھر اپنی بات شروع کر دی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو کہا کہ آپ تھوڑی دیر ٹھہریں، میں پھر آپ کی بات سنتا ہوں۔ آپ پھر اس وفد کے ساتھ بات کرنے لگ گئے۔ حضرت عبداللہ بن ام مکتوم نے دوبارہ پھر بات شروع کی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ناگوار گزرا، میرے نبی کے ماتھے پہ ہلکے سے بل آئے اور آپ کو برا لگا۔ آپ کو یہ تھا کہ عبداللہ تو ہے ہی میرا، کہ میں ٹھہر کے بھی ان کے ساتھ بات کر سکتا ہوں، یہ جو وفد آ کے بیٹھا ہے یہ اب بیٹھا ہے، پتہ نہیں دوبارہ کبھی آئیں میرے پاس نہ آئیں، میں ان کو دین کی بات سکھا دوں، ہو سکتا ہے یہ کلمہ پڑھ لیں اور اللہ تعالیٰ ان کو جہنم سے آزادی دلا دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ جو عمل تھا کہ آپ نے ماتھے پہ بل ڈال دیے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ اچھا نہیں لگا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت سورہ آبا سے نازل فرما دی
اور आबसा का मतलब ही यही है माथे पे बल डाले। अल्लाह ताला फरमाते हैं अबसा व तवल्ला, आपने माथे पे बल डाले और मुंह फेर लिया, इस वजह से कि आपके पास वो नाबीना सहाबी आ गई। अल्लाह ताला कहते हैं इस वफद को छोड़ें, ये मुझे नहीं मानते, आपको नहीं मानते, दीन कबूल करेंगे तो ठीक है, नहीं कबूल करेंगे तो हमें इनकी कोई परवाह नहीं है। परवाह है तो अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम की, वो जो गरीब सहाबी है, वो जो नाबीना है, वो आपसे दीन सीखने के लिए आए हैं, आप उसको दीन सिखाइए। तो सहाबी कहते हैं कि इस सूरत के नाजिल होने के बाद हम सब भी मस्जिद में होते थे, लेकिन जब हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम मस्जिद में आते तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अपने घर से उनको कई तरह के शरबत वगैरह भेजा करती थी। मस्जिद नबवी और हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का घर बिल्कुल करीब था, और घर और मस्जिद के दरमियान जो दीवार थी, उस दीवार के अंदर दरवाजा भी बना हुआ था। मस्जिद के अंदर भी आयशा के घर का दरवाजा खुलता था। तो आप अपने दरवाजे में से हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम के लिए कभी सत्तू का शरबत भेज रही हैं, कभी शहद का शरबत भेज रही हैं। तो कुछ सहाबा ने पूछा, अम्मा जी ये अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम की इतनी कदर से होने लग गई है? तो बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाने लगी, जब से सूरत आबसा नाजिल हुई है तो अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम का दर्जा मेरे दिल में बहुत बढ़ गया है। बाकी तुम सब भी अल्लाह के सहाबी हो, लेकिन देख लें कि इनकी शान में अल्लाह ताला ने सूरह आबसा नाजिल फरमा दी। तो कहने लगे जिनकी अल्लाह कदर करे उनकी आयशा कदर क्यों ना करे? तो कहने लगे कि जब अल्लाह कदर करता है तो इस वजह से मैंने भी कदर करने की कोशिश करती हूँ, और इतनी शदीद गर्मी है तो मैं अल्लाह ताला के इस नेक बंदे के लिए तो शरबत वगैरह भेजती हूँ ताकि गर्मी की शिद्दत कम हो और ये अच्छा फील करें। अल्लाह ताला से दुआ है जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने गरीबों का हौसला बढ़ाया, गरीबों का साथ दिया, अल्लाह ताला ने गरीबों का साथ दिया। अल्लाह ताला से दुआ है हम भी ऐसे बन जाएं कि हम गरीबों का साथ दें और अल्लाह ताला हमसे नेकियों के काम ले लें। अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।